अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चंद दिन पहले मॉर्निंग शो की मारूफ होस्ट निदा यासर ने फूड डिलीवरी राइडर्स के बारे में एक बयान दिया। उन्होंने अपनी गलती तस्लीम की और खुले दिल से माफ़ी मांगी। उन्होंने साफ अल्फाज में कहा, मैं इंसान हूँ, फरिश्ता नहीं। मॉर्निंग शो होस्ट निदा यासर ने लाइव अपने टीवी चैनल पर डिलीवरी राइडर्स के बारे में दिए गए मतनाज़ बयान पर अफसोस का इजहार करते हुए माफ़ी मांग ली। उन्होंने वजाहत की, उनका बयान तमाम राइडर्स के लिए नहीं था, बल्कि सिर्फ चंद अफराद के साथ पेश आने वाले एक नाखुशगवार तजर्बे की बुनियाद पर था। निदा यासर का कहना था, मुझसे अल्फाज के इंतखाब में गलती हुई, बराए करम मुझे माफ़ कर दे। मैं राइडर्स की मेहनत और मुश्किलात का एहतराम करती हूँ। देखिए उनकी इस वीडियो में। पिछले दिनों अपने प्रोग्राम में मैंने अपनी एक पर्सनल एक्सपीरियंस आपसे शेयर किया, जो कि बुरा एक्सपीरियंस था, मगर मुझसे वहाँ कहाँ कोताही हुई। वो ये हुई कि मैंने लफ्ज़ों के चुनाव में थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, जो कि आम जिंदगी में शायद बात करते करते हो जाती है। मेरा लाइव शो है, रिकॉर्डेड नहीं है। और मैंने अपना बुरा एक्सपीरियंस रिगार्डिंग राइडर्स के हवाले से जब शेयर किया, तो मुझे उसमें ये वर्ड ऐड करना चाहिए था कि कुछ लोग ऐसा कर जाते हैं, वरना जो पूरी कम्युनिटी राइडर्स है मैंने उनको नहीं कहा, और मेरा दिल ये नहीं था, लेकिन मुझे वो लफ्ज़ कुछ लोग अपने इस पूरे जुमले में ऐड करना चाहिए था, क्योंकि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बल्कि ज़्यादातर ऐसे राइडर्स हैं जो बहुत ईमानदार हैं और बड़ी मेहनत और मुशक्क़त से अपनी ज़िंदगी को जो है वो उसके खर्चे उठा रहे हैं। मैं यहाँ किसी को हर्ट करने नहीं बैठी। मैं 17 साल से आप लोगों को एंटरटेन कर रही हूँ। अगर कोई रोता है तो मेरी आंख में आंसू आ जाते हैं। मैं ड्रामा नहीं कर सकती 17 साल तक। ये जो मेरा दिल है ये मैं निकाल के आपके सामने ले आती हूँ, मगर मैं इंसान हूँ, फरिश्ता नहीं हूँ। और कभी कभार लफ्ज़ों की हेर फेर की वजह से जो दिल में होता है वो ज़बान पर किसी और अंदाज में बयां हो जाता है, और मेरी वजह से अगर मेरे प्यारे राइडर्स भाई जो भी मुझे इस वक्त देख रहे हैं वो हर्ट हुए हैं, तो मैं आपसे माजरत करना चाहती हूँ सच्चे दिल से, क्योंकि मैं फिर यहाँ कहूँगी, मैं यहाँ किसी को हर्ट करने के लिए नहीं बैठी। सो प्लीज़ मुझे यही कहना था आज के शो में कि उस शेयरिंग में जो लफ्ज़ की हेर फेर हो गई, जो लफ्ज़ माइनस हो गया, मैं फिर एक दफ़ा रिपीट करती हूँ कि कुछ लोग। नादिया खान ने हालिया अपने एक प्रोग्राम में अपनी दोस्त निदा यासर की जानिब से माफ़ी मांगने के मामले पर वजाहत दी। निदा यासर हाल ही में एक तनाज़ा का शिकार उस वक्त हुई जब उन्होंने प्रोग्राम के दौरान ऑनलाइन फूड राइडर्स को अजाफी पैसे बतौर टिप ना देने की वजह बयान की थी। इस बयान पर निदा यासर को शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा, जबकि ऑनलाइन फूड राइडर्स ने भी अदाकारा से माफ़ी मांगने का मुतालबा किया था। नादिया खान ने अपनी दोस्त का दफा करते हुए कहा, मैं निदा को बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। वो बहुत रहम दिल और कुर्बानी का जज्बा रखने वाली खातून है, मगर बाज़ औक़ात कुछ ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जिनकी वजह से इंसान आजिज़ आ जाता है और फिर उस रद्द अमल से किसी न किसी का दिल दुखता है। नादिया खान ने कहा कि बाज़ औक़ात आपको अंदाज़ा नहीं होता आप क्या कह रहे हैं और आपके बयान से किस तरह से कन्फ्यूज़न फैल सकती है। उन्होंने कहा, निदा यासर लोगों के बारे में सोचती हैं, हाँ, मगर ये भी सच है इस तरह की बातों की वजह से दूसरों की दिल आज़ारी होती है, लेकिन मैं उसे जानती हूँ, वो बड़े दिल की मालिक है और इसी वजह से माफ़ी भी उन्होंने मांगी है। खुद ही बनाए कपड़े, अच्छा, किसी डिजाइनर के नहीं है, मेरे अपने हैं। आजकल एक कंट्रोवर्सी में घिरी है, वरना नॉर्मली तो आपके शो की बात होती है। इतने साल से शो कर रही हूँ ना, तो बहुत अपने किस्से सुना रही होती हूँ, जैसे ड्राइंग रूम में बैठ के सुना रहे होते हैं, तो वो भी इसी तरह की बातें चल रही। बात ज्यादा बढ़ गई, बात बढ़ गई। कभी कभार ऐसा होता है, कुछ लोग तीली लगा के आग लगाते हैं, तो उसमें भी कुछ ऐसा लोगों ने तीली लगाई और आग भड़काई, लेकिन इट्स ओके। अगर किसी कोई हर्ट हुआ तो मैंने सॉरी भी कर लिया, तो अब मेरा ख्याल से किसी को दिल अपना मैला नहीं रखना चाहिए मेरी तरफ से। अच्छा, लेकिन ऐसे वक्त में ना आपके दोस्तों का और दुश्मनों का पता चल जाए। आई एग्री। इस वीडियो क्लिप को आपने देखा, निदा यासर ने कितनी खूबसूरत बात कही है।
کہ اس طرح کے حالات میں ہی آپ کو اپنے اصل دوست اور دشمن کا پتہ چلتا ہے۔ آپ لوگ یہ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ ان کا اشارہ کس طرف ہے، کہ بہت سارے ان کی ہی فیلڈ کے لوگ جو ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ کیا واقعی ہمارے پاس بات کرنے کے لیے کوئی اور موضوع نہیں ہے، یا پھر سوشل میڈیا کو صرف ایک ہی نام نظر آ رہا ہے؟ کہ نہیں، بات سوچ کی ہے، اور سوچ جب ٹی وی سے نکلتی ہے تو وہ پوری سوسائٹی پر اثر کرتی ہے۔ آپ نے پہلے ویڈیو میں یہ کہا کہ ان کو ویٹ کرانا چاہیے، ٹپ دینی ضروری نہیں۔ بعد میں یہ وضاحت آئی کہ میں پوری کمیونٹی کو نہیں، صرف کچھ رائٹرز کو ایسا کہتی تھی جو جھوٹ بولتے ہیں، جن کے پاس کھلا نہیں ہوتا۔ یہ میں بات کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ کلیئریفیکیشن بعد میں دینا پہلے دیے گئے نقصان کو ختم نہیں کرتا۔ جب آپ پہلے جملے میں رائڈرز کا لفظ یوز کرتی ہے تو عوام کچھ نہیں، پوری کمیونٹی سمجھتی ہے۔ ٹی وی پر بولا گیا ہر لفظ لیگل نہیں ہوتا، لیکن مورل ذمہ داری ہوتی ہے۔ آپ کے پلیٹ فارم پر کچھ بھی 1000 بن جاتا ہے۔ ہاں، یہ بھی سچ ہے کہ ہر فیلڈ میں کچھ غلط لوگ بھی ہوتے ہیں، ڈاکٹرز میں، ٹیچرز میں، رائڈرز میں، بینکرز میں، ہر جگہ پہ۔ لیکن کچھ غلط لوگوں کی وجہ سے پوری کمیونٹی کو ایک رنگ میں رنگ دینا انصاف نہیں۔ جو رائڈرز جھوٹ بولتے ہیں ان کو غلط کہنا آپ کا حق ہے، مگر جو ذمہ داری سے روڈ پر کام کرتے ہیں، نکلتے ہیں، محنت کرتے ہیں، ان کو غلط کہنا ہمارا کوئی حق نہیں۔ معافی مانگنا اچھی بات ہے، سے بات ٹھنڈی ہو جاتی ہے، مگر معافی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم سیکھنا چھوڑ دیں۔ اصل جیت تو تب ہوتی ہے جب الفاظ دوبارہ تول کر بولے جائیں۔ میں صرف ایک سوال چھوڑ کر جانا چاہتی ہوں کہ کل کو اگر آپ کا بیٹا یا میری بیٹی رائڈر ہو اور کوئی ٹی وی پر یہ کہہ دے کہ ان کو ویٹ کرانا چاہیے، یہ ویٹ کر سکتے ہیں، ان کی محنت اتنی قیمتی نہیں، تو آپ کو اور مجھے کیسا لگے گا؟ رائڈر کا یونیفارم چھوٹا ہوتا ہے مگر اس کی ذمہ داری بہت بڑی ہوتی ہے۔ میں نے کسی کے خلاف یہ ویڈیو نہیں بنائی، نہ میں کسی کے ڈیفینس میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں۔ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ لفظ جب پبلک ہو جائیں تو ان کا اثر پرائیویٹ نہیں رہتا، اور کمیونٹی جب ٹارگٹ بن جائے تو صرف کلیئریفیکیشن کافی نہیں ہوتی۔ معافی اپنی جگہ، لیکن احساس۔ فیضا علی کی اس ویڈیو کے بعد یاسر نواز بھی اپنی بیوی یعنی ندا یاسر کی فیور میں بول پڑے، اور انہوں نے بھی یہ بات کی کہ اب تو میری بیوی کا پیچھا چھوڑ دو، کسی اور کو پکڑو۔ ہیلو فضا، کیا حال ہے؟ اللہ میری معصوم بیوی کا پیچھا چھوڑ دو یار، تم تو مسلسل مشہور ہوئی چلی جا رہی ہو۔ کتنا بچے کی جان لوگی؟ اللہ میں معاف کر دیتا ہے، انسان معاف نہیں کر رہا۔ میری بہن معاف کر دو، اس کو ختم کر دو، جتنا مشہور ہونا تھا ہو چکی ہو، بس ختم۔ اب چیپٹر کلوز کرو، آگے چلو، کسی اور کو پکڑو۔ ہمارا مقصد صرف حقیقت پیش کرنا اور مثبت ویڈیو آپ تک لانا ہے، نہ کہ کسی کو نشانہ بنانا۔ ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے اور اسے تسلیم کرنا بھی انسانی فطرت پر ہے، لیکن بار بار کسی معاملے کو اٹھانا اچھی بات نہیں۔ اس سے ہماری شخصیت پر منفی اثر پڑ سکتا ہے۔ چند دنوں سے دیکھنے میں آ رہا ہے کہ سوشل میڈیا میں بڑے بڑے یوٹیوبرز، ٹک ٹاکرز، کچھ بڑے بڑے ستارے ایک ہی معاملے کے حوالے سے ویڈیوز بنا رہے ہیں، لیکن ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اصل مقصد حقیقت کو سمجھنا اور سبق سیکھنا ہی ہے۔ اگر آپ اس سچائی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ آپ کو میری ویڈیوز میں حقیقت پر مبنی واقعات اور سوشل میڈیا ریالٹیز کے بارے میں معلومات اور نالج ملتی رہے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ لوگ مجھ سے ڈر رہے ہیں، اور سچ بتاؤ مجھے بہت مزہ آ رہا ہے کیونکہ میں نام نہیں لیتی، غلط کو غلط کہہ دیتی ہوں۔ اور پاکستان میں سب سے خطرناک چیز کیا ہے؟ سچ بولنا۔ جب کوئی کہے بحری بن جاؤ تو گھر بسا رہے گا، میں کہوں نہیں، عزت سے گھر بستا ہے، خاموشی سے نہیں۔ جب کوئی جھوٹے سونے کو سچا بتائے، میں کہوں بھائی سونا بھی اصلی ہو اور بات بھی۔ جب کوئی محنت کش رائٹر کو کمتر سمجھے، میں کہوں یہ وہ لوگ ہیں جو رزق کے حلال کی رائٹ پر ہیں۔ اب جن کی باتیں غلط ہوں گی ان کو تو ڈر لگے گا نا۔ میں نہ کسی کے خلاف ہوں نہ کسی کے حق میں صرف سچ کے ساتھ ہوں۔ اگر سچ بولنا آپ کو برا لگ رہا ہے یا آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو مسئلہ سچ کا نہیں، سوچ کا ہے۔ اور یاد رکھیں، میں نام نہیں لیتی، سچ خود راستہ ڈھونڈ لیتا ہے۔ ڈر لگ رہا ہے نا؟ اچھی بات ہے، سچ اکثر بغیر دستک کے آتا ہے۔